अल्हम्दुलिल्लाह ये नुस्खा भी हमको हज़रत की करामत ही से मिला है। ये बयान हम अगर करना चाहें तो बहुत बेहतर रहेगा, ना भी चाहें तो लोगों में जुस्तजू बाकी रहेगी। फिर उसके बाद फ़ारसी का और एक पर्शियन टेक्स्ट हमारे पास जो मौजूद है, इस वक्त दर्स के वक्त मौजूद है, ये ईरान से छपा हुआ नुस्खा है। ये भी बहुत बेहतरीन नुस्खा है। इसका मुक़द्दमा तस्हीह एक ईरानी प्रोफेसर हैं डॉक्टर महमूद आबिदी, उन्होंने लिखा है। ये ईरान से छपा है। अब ये दो नुस्खे फ़ारसी के हैं और हमारे पास दो तर्जुमे भी रखे हुए हैं। एक तर्जुमा तो जो आज की अच्छी उर्दू है, साफ़ उर्दू है, वो पीर करमशाह साहब अज़हरी की है, का तर्जुमा है, और एक तर्जुमा ये भी है इसके मुतरजिम हैं मौलाना अलहाज कप्तान वाहिद बख्श सियाल चिश्ती साबरी। एक और तर्जुमा है कश्फुल महजूब का निकलसन वाला है, और एक ये है। बहरकैफ 3-4 तर्जुमे भी है सामने हैं। ये सिर्फ इस वास्ते है कि एक कंपैरेटिव स्टडी एक टीचर को करना चाहिए। हम देखते हैं इसमें ये क्या लिखा है, इस लफ्ज़ को इसने क्या समझा है, इस एक लफ्ज़ को इसने क्या समझा है। बहरहाल मैंने जो कुरान मजीद की आयत की तिलावत की है, ये कश्फुल महजूब के बिल्कुल इब्तिदा में आपने जो छोटी छोटी 3 फसलें इब्तिदा की हैं, तीसरी फसल में से मैंने वनहन नफ्स अनिल हवा व इन्नल जन्नत हियल मअवा मैंने तिलावत की है। यहाँ पर किताब के शुरू में किताब के लिखने की गरज दाता गंजबख्श ने बयान फरमाई है। हम एक बात बतलाना चाहते हैं, आपके जहनों में नहीं है लेकिन हम अब बतलाना चाहते हैं, किसी के जहन में ज़रूर रही होगी। एक किताब है, बहुत मशहूर है, हिंदू पाकिस्तान में मिलती है, उसका नाम है बज़्म सूफिया। है, नज़र आता है? बज़्म सूफिया सैयद सबाहुद्दीन अब्दुर्रहमान साहब की लिखी हुई है, दारुल मुसन्निफ़ीन शिबली एकेडमी आज़मगढ़ यूपी से। इन्होंने दाता गंजबख्श से इसका बज़्म सूफिया का आगाज़ किया। इस पे तखरीज़ भी एक साहब की है, अब्दुल माजिद दरियाबादी इनका नाम है। ये लोग एक ख़ास मकतब फ़िक्र के हैं, सूफिया के मुखालिफ चलने वाले लोग हैं। सबाहुद्दीन अब्दुर्रहमान ने अगरचे के बज़्म सूफिया लिखा और बहुत सी किताबें लिखी हैं। यहाँ पर आपके नाम पर उन्होंने क्या लिखा, दाता गंजबख्श पर क्या लिखा है, ये बज़्म सूफिया के सफ़ा 11 पर लिखते हैं। वफ़ात शरीफ़ा के तज़किरा करते हुए लिखते हैं, आखिर ज़िंदगी तक लाहौर ही में क़याम पज़ीर होकर रुश्द हिदायत तबलीग में मशगूल रहे और यहीं अबदी नींद सो रहे। साल वफ़ात 465 हिजरी है। इंतकाल के बाद मज़ार ज़ियारतगाह खलाइक़ बन गया। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने उनकी कब्र पर चिल्ला किया, और जब मुद्दत ख़त्म करके रुख़सत होने लगे तो ये शेर पढ़ा, गंज बख्शे हर दो आलम मज़हरे नूर खुदा, कामिलारा पीर कामिल नाक़िसारा रहनुमा। ये गरीब नवाज ख्वाजा ख्वाजगान ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन संजरी हाजा हबीबुल्लाह माता फ़ी हुब्बिल्लाह चिश्ती अजमेरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कहा हुआ शेर है। लेकिन जो सूफिया के मुखालिफीन हैं वो हज़म नहीं होता है। इस शेर के लिखने के बाद सैयद सबाहुद्दीन अब्दुर्रहमान साहब तहरीर करते हैं, तज़किरा निगारों का बयान है कि गंजबख्श के नाम से शोहरत का सबब यही है, यानी गरीब नवाज का ये शेर आपकी शोहरत का सबब है। गंजबख्श आपका लक़ब है, अवाम दाता बख्श कहते हैं, दाता गंजबख्श कहते हैं। यहाँ तक तो बात दुरुस्त हो गई, लेकिन बेचारे सबाहुद्दीन अब्दुर्रहमान
کے دل میں، ان کے قلب میں، ان کے ذہن میں جو بیج بویا گیا، وہ بیج یہاں پر درخت بن کر اس کے پھول کھل رہے ہیں اور اس کی بو آ رہی ہے۔ فرماتے ہیں لیکن گنج بخش سے شرک کی بو آتی ہے۔ یہ صباح الدین عبد الرحمن صاحب ہیں۔ اس لیے خیال ہوتا ہے کہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی نے یہ شعر نہ کہا ہو، کسی اور نے کہہ دیا ہو۔ حضرت فرید الدین گنج شکر نے بھی ان کی مزار پر چلہ کشی کی تھی، جو ان کے اعلیٰ روحانی کمال کی دلیل ہے۔ ان کا مزار پرانوار ہر زمانے میں مرجع خلائق رہا ہے۔ لفظ گنج بخش سے شرک کی بو آ گئی۔ شعر پڑھتے تو گمراہ نہ ہوتے اور لٹریچر پڑھنے والوں کو گمراہ نہ کرتے، تصوف والوں کو پریشانی میں نہ ڈالتے، وسوسے میں نہ ڈالتے۔ گنج بخش ہر دو عالم، گنج کے معنی خزانہ، خزانہ دینے والے، خزانہ لٹانے والے، ہر دو عالم، دونوں عالم کا خزانہ، دنیا کے خزانے، آخرت کے خزانے۔ کیا ہے؟ مظہر نور خدا۔ آپ کی ذات مظہر نور خدا ہے۔ نور یہ صفاتی ناموں میں سے نام ہے، اور عطا کرنا، بخشنا، دینا یہ بھی اللہ کی صفت ہے۔ تو آپ مظہر نور خدا بھی ہیں اور دونوں عالم کے خزانوں کو لٹانے والے ہیں۔ علم کے خزانے لٹانے والے ہیں، معنی کے خزانے لٹانے والے ہیں، اور دنیا و آخرت کے تمام فیوز، برکات جو اللہ نے نعمتیں رکھی ہیں بندوں کے لیے، دونوں عالم جو اللہ نے بنائے ہیں، تمام خزانوں کے لٹانے والے ہیں۔ اگر لفظ مظہر کو پڑھتے تو یہ شرک کی رٹ نہیں لگاتے تھے۔ اس کے بعد فرمایا کاملہ را پیر کامل، ناقصہ را رہنما۔ تو کاملوں کے لیے یہ شعر اصل میں جہاں پہ آپ کی مزار پہ ناقصہ را پیر کامل، داتا گنج رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مزار شریف پہ لکھا ہوا ہے ناقصہ را پیر کامل۔ ناقصوں کے لیے کامل پیر ہیں، رہبری کرنے والے ہیں، ہر طرح سے بچانے والے ہیں۔ اور کاملہ را رہنما، کاملوں کے لیے رہنما ہیں۔ جب کامل ہو جائے تو لوگوں کو کامل کرنے کے لیے، لوگوں کو راستہ بتانے کے لیے، بھٹکے ہوئوں کو راستہ بتانے کے لیے، راستہ بتانے کے طریقے سکھانے کے لیے آپ رہنما ہیں۔ ناقصہ را پیر کامل، کاملہ را رہنما۔ بہرحال یہ میں اسٹوڈنٹس کو سمجھاتا تھا، لیکن یہ گنج بخش پہ جو اعتراض کرنے والے ہیں، اگر لفظ مظہر پڑھ لیتے تو پھر کچھ نہیں ہوتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا قاسم، میں تقسیم کرنے والا ہوں، واللہ یعطی، اللہ دینے والا ہے، اللہ دیتا ہے، میں تقسیم کرتا ہوں۔ تو یہاں پر دنیا میں یہ طریقہ ہے کہ جب کوئی آدمی خیر و خیرات کرتا ہے اور اپنے مال و دولت غریبوں پہ لٹاتا ہے، اپنوں پہ لٹاتا ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ لوگ غنی کہتے ہیں، بہت غنی ہے۔ اور اگر نہ لٹائے، نہ دے، پیسہ رکھتے ہوئے، تو کنجوس ہے کہتے ہیں۔ جب اگر ایک آدمی جب پیسہ لٹانے والے کو غنی کہنے میں آپ کو عار نہیں ہے، تو داتا گنج بخش تو دونوں عالم کے خزانے لٹا رہے ہیں، آپ پہ اعتراض کیوں ہے؟ دراصل جس مکتب فکر کے نمائندہ تھے صباح الدین عبد الرحمن صاحب، یہ بہت ہی ماڈریٹ قسم کے عالم سمجھے جاتے ہیں لوگوں کے درمیان، لیکن اس ساری کتاب میں ان کا زہر پہلے ہی جملے میں آ گیا، زہر ظاہر ہو گیا۔ آئیے ہم کتاب کی طرف چلتے ہیں اور دو چار باتیں ہیں۔ دراصل ایک کتاب کے پڑھانے سے پہلے دو تین